मसला इस तरह है कि हमारे यहाँ कुछ चीज़ें ऐसे ही मशहूर हो जाती हैं और लोग फिर उनको समझते हैं कि शायद ये दीन का मसला है, हालांकि शरीयत का उससे ताल्लुक़ कोई नहीं होता। बदकिस्मती ये होती है कि बाज़ दफ़ा कुछ लाइल्मी की वजह से कह लें या सुनी सुनाई बात को बयान करने की वजह से कि वो कहीं छोटी मोटी मजलिस में बयान भी कर दी जाती है। यानी अगर कोई आदमी मुसलसल 3 जुमे जानबूझकर छोड़ दे, क्या वो इस्लाम से खारिज हो जाएगा? या फैक्ट्री और कारखाने के अंदर नमाज जुमा का हुक्म क्या है? क्या वहाँ जुमा की नमाज हो जाती है कि जहाँ पर एक फैक्ट्रियाँ जैसे आजकल हैं, कारखाने हैं या स्टेशन हैं या इसी तरह अब नमाज जुमा क्या फ़र्ज़ है भी कि नहीं है? ये जुमे के मुताल्लिक़ याद रखो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स बिला उज़्र शरई, कोई शरई उज़्र ना हो। जुमा छोड़ने के शरई उज़्र कितने हैं? बीमार होना, मुसाफिर होना, कैदी होना, या उसका जामे मस्जिद तक पहुँचना नामुमकिन हो जाए। इसके अलावा शरई उज़्र कोई नहीं। यानी हालत सफ़र में है तो उसका शरई उज़्र है, नमाज जुमा वो छोड़ सकता है, कहीं भी जाके ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ले। अगर वो क़ैद में है, उसको इतनी इजाज़त ही नहीं है कि नमाज जुमा वो पढ़ सके, किसी भी बादशाह या ज़ालिम या अपने जुर्म की वजह से क़ैद में है और वहाँ जुमे का इंतज़ाम और इंसिराफ नहीं है, तो फिर वो ज़ोहर की नमाज़ अदा कर ले। या वो बीमार है, बीमारी के सबब वो मस्जिद में नहीं पहुँच सकता, या जहाँ जुम्मतुल मुबारक अदा किया जाएगा वहाँ नहीं जा सकता, तो फिर वो ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ले। और यहाँ हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स बिला उज़्र शरई, महज सुस्ती और कहली की वजह से 3 जुमओं की नमाज छोड़ेगा, उसकी जो वो गुनाह उसको मिलेगा, अल्लाह ताला उसके दिल पर मोहर लगा देगा, यानी वो नेकियों से महरूम हो जाएगा। और ये जो आदत अगर वो कोई 3 जुमे मुसलसल छोड़ देता है तो अल्लाह के नबी ने फरमाया दिल पर मोहर लगा देगा, तो मुमकिन है फिर वो हमेशा के लिए कहीं नेकी से महरूम ना हो जाए। तारिक जुमा के लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सख्त वईद फरमाई है, बड़ी तंबीह फरमाई है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रवायत है कि हमने आका अलैहिस्सलाम को बरसरे मिंबर इरशाद फरमाते हुए सुना। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मिंबर पर बैठकर इरशाद फरमाया, लोगों नमाज जुमा छोड़ने की आदत से बाज आ जाओ, तंबीह के साथ कि लोगों नमाज जुमा को छोड़ने की आदत से बाज आ जाएं। हुजूर ने फरमाया, वरना सजा के तौर पर अल्लाह ताला उनके दिलों पर मोहर लगा देगा और फिर वो गाफिलों में हो जाएंगे, गाफिलों की सफ में हो जाएंगे। तो अहदीस पाक की रोशनी में जो चीज़ है वो ये है कि जो जुमातुल मुबारक छोड़ देता है वो इस्लाम से खारिज नहीं है, वो गुनाहगार है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि अगर उसने तौबा न की और इस रवश को, इस तरीके को खुदा न खास्ता न छोड़ा, तो उससे अमले खैर, अमाले सहले की तौफीक न कहीं छिन जाए, क्योंकि अल्लाह की तौफीक से बंदा नेकी करता है। ये बात याद रखो, अल्लाह की तौफीक से। और कहीं ऐसा ना हो कि वो इस आदत को अपनाए कि जुमातुल मुबारक को छोड़ता रहे, वो इस्लाम से तो खारिज नहीं होगा, मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे ये तौफीक ही छीन ले, वापस ले ले अमल खैर की, नेक साले अमल की, नमाज की, नेकियों की, जुमातुल मुबारक की अदा करने की। तो ये फ़िक्र करना चाहिए कि अल्लाह रसूल की नाफरमानी कभी भी और कहीं भी हमें कहीं ऐसा ईमान से दूर ना ले जाए। उससे डरें, तौबा करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन अहले ईमान को, अहले इस्लाम को अपने ईमान को महफूज करने की तौफीक बख्श दे। इसी तरह फैक्ट्री और कारखानों में नमाज जुमा के मामले में याद रखो, शराइत जुमा फुकाहा ने बयान की है।
جمعے کی شرائط، پہلے شرائط کیا ہیں؟ جامع مسجد ہو، یعنی ایسی مسجد جہاں اذن عام ہو، کسی کو وہاں نماز پڑھنے پہ پابندی نہ ہو، عام لوگوں کو جمعے کی نماز پڑھنے، عام نمازوں کی اجازت ہو۔ باقی کم از کم امام کے ساتھ 3 آدمیوں کا ہونا، کم از کم خطبہ جمعہ ہونا، یہ شرائط جمعہ میں ہے۔ خطبہ جمعہ کا منعقد ہونا، جمعے کا وقت ہونا، تو یہ شرائط جمعہ میں، اصول جمعہ میں یہ چیزیں بیان کی جاتی ہیں۔ تو یہاں لکھا ہے کہ حضرت علامہ ابن عابدین شامی رحمۃ اللہ علیہ یہاں لکھتے ہیں، اور دیگر فقہاء نے بھی لکھا ہے کہ اگر کسی قلعے کا دروازہ بند کر دی، جیسے پہلے زمانے میں شہر قلعوں میں ہوتے تھے، دشمن کے خوف سے یا سیکورٹی کے حوالے سے بند کر دیا جائے، اب اس کے اندر جو لوگ ہیں وہ اگر اس مسجد میں جا کے جمعہ پڑھیں تو وہاں جمعہ پڑھنا بھی جائز ہے، جمعہ پڑھانا بھی جائز ہے۔ اسی طرح آج کل فیکٹریاں دیکھ لیں، یا آپ سکول دیکھ لیں، کالج دیکھ لیں، کارخانے دیکھ لیں، ایئرپورٹ دیکھ لیں، ان کے اندر جو مسجد ہوتی ہے، اب وہاں چونکہ سیکورٹی کے آج کل خدشات ہیں، اذن عام تو ہوتا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کیونکہ وہاں کے رہنے والے مسلمانوں کے لیے وہ مسجد نماز کے لیے بھی کھلی ہے اور وہاں کسی پر پابندی نہیں ہے، اگر وہ لوگ اس فیکٹری کے اندر رہ کر نماز جمعہ ادا کریں تو نماز جمعہ ہو جائے گی، جائز ہے، ناجائز نہیں ہے، ہو جائے گی، کیونکہ یہ سیکورٹی کے ایشو ہوتے ہیں، جیسے ایوان صدر ہے، ایوان وزیر اعظم ہے، اب یہ ایسی جگہ ہوتی ہیں، یا اسمبلی ہے، کارخانے ہیں، فیکٹریاں ہیں، جہاں ایک غیر ممنوع، غیر متعلقہ افراد کا داخلہ باہر سے منع ہوتا ہے، وہ سیکورٹی وجوہات کی بنیاد پر ہوتا ہے، اور جو ایسی جگہ پہ نماز پڑھے گا، اگر وہاں مسجد ہے کوئی باقاعدہ اس علاقے میں، جگہ میں، تو مسجد میں پڑھے گا تو بھی ہو جائے گا۔ اگر مسجد نہیں، ویسے ایک کمرہ متعین کیا ہوا تھا کہ یہاں پہ نمازیں بھی لوگ پڑھ لیتے ہیں اور جمعہ بھی وہیں پہ، تو وہاں جماعت کا اور جمعے کا ثواب ملے گا، مسجد کے ثواب سے محروم ہوگا، بس اتنا ہے، مگر جمعہ ہو جائے گا۔ اسی طرح نماز جمعہ کی قضا، یاد رکھو نماز جمعہ فرض عین ہے۔ قرآن پاک کی سورہ جمعہ کی آیت نمبر 9 کے اندر جو اللہ پاک فرماتا ہے، لوگوں جب جمعے کا وقت ہو جائے تو پھر اپنے کاروبار، دکان اور تجارت بند کرو اور دوڑتے ہوئے چلے جائے۔ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے غیر اہم اور معمولی بات سمجھتے ہوئے 3 جمعے ترک کر دیے، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دے گا۔ تو اب جمعے کی قضا یہ کہ ظہر کی نماز پڑھے گا، وہ جمعے کی قضا نہیں ہوتی، یہ فرض عین ضرور ہے مگر اپنے وقت کے اندر ہے، جمعے کے دن اپنے وقت کے اندر ہے، اپنی شرائط کے ساتھ ہے، کیونکہ جمعے کے علاوہ شرائط جمعہ نہیں پائی جائیں گی، شرائط نہیں پوری ہوتی، اور پھر جمعے کا دن بھی نہیں، تو اس کی جگہ پہ ظہر کی قضا کی جائے گی۔ جمعے اگر کسی کا رہ جائے کسی بھی وجہ سے، سفر یا بیماری یا معذوری، کسی بھی وجہ سے اگر فوت ہو جاتا ہے جمعۃ المبارک ہے، تو اس صورت میں وہ نماز ظہر کو بطور قضا کے ادا کر سکتا ہے۔